बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। दोस्तों, मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन किराम, बड़ी खबर सामने आ गई है, मुआहिदा सामने आ गया है। सऊदी अरब की हिफाजत पाकिस्तान करेगा, पाकिस्तान की हिफाजत सऊदी अरब करेगा। दुश्मन ममालिक बड़े परेशान है। तफसीलात क्या है आपको आज के वीलॉग में बताएंगे और इनसाइड स्टोरी बताऊंगा कि एक्चुअली ये मुआहिदे के मंदरजात क्या हैं। और दूसरा ये कि आज पाकिस्तान की आवाम को शुक्रिया अदा करना चाहिए सिपाही सलार जनरल सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर साहब का। इसकी क्या वजूहत हैं, ये भी आज के वीलॉग का हिस्सा है। वीलॉग शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, लगता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला को पाकिस्तान पर रहम आ गया। पाकिस्तान पर रहम आ गया। पाकिस्तान जो मौशी एक बुरहान का शिकार था, आइसोलेशन का शिकार था आलमी दुनिया में, पाकिस्तान की बात को सुनना तो दूर की बात, पाकिस्तान को कंसिडर भी नहीं किया जा रहा था। लेकिन पाकिस्तान उसके बावजूद भी एक एटमी कुव्वत थी तो एक मुसल्लमा हकीकत की तरह अपने पैरों पर खुद खड़ा हुआ था। 1919 में फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के वक्त में सऊदी अरेबिया जो पाकिस्तान जो खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा होता था और यहाँ पर खिलाफत उस्मानिया के गवर्नर का रूल होता था जिसको वो आम ज़बान में पाशा कहते थे। फिर वर्ल्ड वॉर के बाद जब सऊदी अरब अलग हो गया तो सऊदी अरब के हालात मुआशी तौर पर ज़्यादा बेहतरीन नहीं थे। सऊदी अरब में जो नवाब ऑफ भावलपुर सादिक खान साहब थे, नवाब सादिक साहब थे, उनका एक वहाँ पर रिहाइश भी थी जहाँ वो लोगों को वहाँ पर उम्रा और हज के ज़ायरीन को वहाँ पर एकोमोडेशन प्रोवाइड करते थे। और उस ज़माने में होटल इंडस्ट्री इतनी ग्रो नहीं की थी। हाँ, लेकिन तेल की एक मादनियात जो कुदरती वसाइल थे सऊदी अरब के पास वो बेशुमार थे। अल्लाह ताला ने उनको इससे नवाजा हुआ था। फिर जैसे ही सऊदी अरब की मार्केट होती है, तेल मार्केट होता है, ओपन मार्केट में जाता है, तो वहाँ पर पैसे की रेल पे इकॉनमी मजबूत होना शुरू हो जाती है और एक बड़ा कारोबार उनके सामने नज़र आना शुरू हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान के साथ उनके ताल्लुकात हमेशा बेहतरीन रहे। पाकिस्तान में आप समझें कि 90s तक सऊदी अरेबिया के ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त ताल्लुकात थे कि पाकिस्तान के लोग वहाँ पर काम करने, उस ज़माने में मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश जो है वो हिस्सा होता था, तो वहाँ के और हमारे मगरबी पाकिस्तान के तकरीबन 25 लाख के करीब लोग वहाँ पर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से वाबस्ता थे, सर्विसेज से वाबस्ता थे। तो पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद एक्सपोर्ट होती थी सऊदी अरेबिया मुलाजमत के लिए। तो पाकिस्तान के किसी भी वक्त में बहुत शानदार ताल्लुकात थे। फिर वक्त के साथ साथ वो ताल्लुकात किसी अदवार में आकर बड़ी तलखी का शिकार हो गए। बल्कि पाकिस्तान के पास तो एक ऐसा वक्त आया था जब पाकिस्तान के पास स्टेट बैंक के पास रिजर्व्स काम थे, तो $1 बिलियन सऊदी अरेबिया ने रखवाया था, लेकिन उन्होंने इसको रीफाइनेंस या उसको रीस्केड्यूल नहीं किया था उस डिपॉजिट को भी। तो पाकिस्तान ने फिर बाजवा साहब ने और उस वक्त की हुकूमत ने चाइना से पैसे लेकर सऊदी अरब को पे ऑफ किया था कि उन्होंने अपने पैसे वापस मांग लिए थे। तो वो अदवार इमरान खान साहब के दौर के भी थे और वो इब्तदा जो हुई थी वो नवाज शरीफ साहब के दौर में हुई थी। नवाज शरीफ साहब के दौर में जब यमन के ऊपर फ़ौजें भेजने का मसला आया था तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को रिक्वेस्ट किया था कि पाकिस्तान अपनी मिलकर ये फ़ौज वहाँ पर यमन में भेजें। लेकिन उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने ये मामला पार्लियामेंट में रखा था और पार्लियामेंट ने इस तजवीज़ को रद्द कर दिया था। और उसके बाद फिर पाकिस्तान ने माजरत जब सऊदी अरेबिया से की तो सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात एक तलखी का शिकार हो गए। उसकी मज़ीद दरारें इमरान खान साहब के दौर में आई, क्योंकि इमरान खान साहब बुली करने में लोगों को कोई कसर नहीं छोड़ते। तो उन्होंने कई मौक़ों पर रॉयल फैमिली को और मोहम्मद बिन सलमान साहब को हिट किया था। हालांकि मोहम्मद बिन सलमान जब इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने थे तो उस वक्त वो बड़े पुरजोश थे, लेकिन इमरान खान साहब की सऊदी अरब आमद पर उनको मुलाकात के लिए इंतज़ार कराया गया और वहाँ पर इमरान खान ने इंतज़ार करते हुए कुछ ऐसे कलमात अदा किए जो वहाँ उस होटल के वेटर्स ने सुने, और वो वेटर्स डेफिनेटली उनके जासूस तो होते हैं। तो वो ख़बर वहाँ तक पहुँची कि जनाब ये कलमात इस तरह के अदा कर रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान साहब के बारे में। फिर इमरान खान साहब जब तैयारा लेकर सऊदी अरब से डोनाल्ड ट्रंप को मिलने के लिए गए तो रॉयल फैमिली का अपना जहाज़ उन्होंने दिया इनको, और वो जब वापसी के रास्ते में कनाडा के रास्ते में कनाडा पर प्रवास कर रहे थे तो उस वक्त इमरान खान
خان نے اور ان کے جو ساتھی اس جہاز میں موجود تھے انہوں نے کچھ نازیبا کلمات ادا کیے تھے اور جہاز پورا بک تھا. وہ فوراً خبر ان کے سیکیورٹی ادارے کو ملی اور سیکیورٹی ادارے سے خبر آگے تک پہنچی اور پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ آپ ان کو وہاں سے جہاز واپس لے کے جائیں, واشنگٹن ان کو اتاریں اور واپس آ جائیں. تو یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو عمران خان کے دور میں عمران خان کی بلی کرنے کی وجہ سے مزید خراب ہو گئے. پھر پاکستان کے سپہ سالار جنرل سید عاصم منیر صاحب کی انٹری ہوتی ہے. حافظ عاصم منیر صاحب نے, چیف آف دی آرمی اسٹاف جو فیلڈ مارشل بھی ہیں ہمارے, انہوں نے پاکستان کے تعلقات کو ریپیئر کرنے کے لیے دن رات محنت کی ہے اور وہ معاملات کو گریجولی آہستہ آہستہ سعودی عربیہ کے ساتھ انٹرم گورنمنٹ کی موجودگی میں بھی اور آفٹر دا الیکشنز معاملات کو استوار کرنے کے لیے شب و روز محنت کرتے رہے. پھر یہاں پر بھارت حملہ کرتا ہے اور پھر جب بھارت نے حملہ کیا پاکستان پہ تو اس وقت سعودی عربیہ نے بھی پاکستان کو یہ سمجھایا تھا کہ جناب ان کے پاس بڑا اسلحہ ہے, آپ ان کے ساتھ جنگ پہ مت جائیں. پھر یہی بات قطر نے بھی اور متحدہ عرب امارات نے بھی سمجھائی تھی, لیکن اس وقت عاصم منیر صاحب نے یہ جواب دیا تھا کہ پاکستان کی سالمیت اور بقا پر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اور پھر دنیا نے وہ تماشا دیکھا کہ پاکستان نے اپنے سے 5 گنا بڑی فوجی قوت کو اور اپنے سے 5 گنا بڑی اکانومی کو کس طرح زمین بوس کیا, اور اس کے ثمرات یہ ہیں کہ آج پاکستان ہر آنکھ کا تارا ہے, اس کے ثمرات ہیں. تو اللہ کو, میں نے جیسے شروع میں کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پاکستان پر رحم آ گیا, تو پاکستان پر رحم آنے کی یہ وجہ تھی. اب پاکستان کے وزیر اعظم کا جو شایان شان استقبال کل ہوا, سب نے رپورٹ کیا, آپ نے دیکھ لیا ہوگا, ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا. اور جب کل پاکستان کے وزیر اعظم اور محمد بن سلمان نے بیٹھ کر یہ دفاعی معاہدہ سائن کیا ہے, یہ صرف دفاعی معاہدہ نہیں ہے, اس میں بہت ساری چیزیں ہیں. اس میں دفاع بھی ہے, اس میں سیاحت بھی ہے, اس میں تجارت بھی ہے. تو پاکستان کی ذمہ داری لگ گئی کہ سعودی عربیہ اور رائل فیملی, ہمارے مقدس مقامات مکہ مکرمہ مدینہ المنورہ, اس کی حفاظت پاکستان کی ذمہ داری بن گئی. میں کہتا ہوں نہیں, باقی تمام چیزیں آپ چھوڑ دیں, لیکن یہ ذمہ داری لگنا یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے. اور دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا گھر مکہ مکرمہ, ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک, اس کی حفاظت کرنا یہ کتنی بڑی پریولیج ہے. یہ دنیاوی معاملات تو میں کہتا ہوں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے, جو یہ بڑا ایک آنر ہے, اور یہ ہر پاکستانی کے لیے آنر ہے. یہ آپ کے لیے, میرے لیے, 25 کروڑ پاکستانیوں کے لیے آنر کی بات ہے. اس کے ساتھ پاکستان کی فوج جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اب سعودی جو رائل فیملی ہے اس کی بھی حفاظت ان کی ذمہ داری ہوگی. کر تو وہ پہلے بھی رہے تھے لیکن ابھی آفیشلی ڈاکومنٹ پہ آ گیا, تو یہ بھی ذمہ داری ان کی ہوگی. اور اسی طریقے سے سعودی عرب کا جو دشمن ہے وہ پاکستان کا دشمن بن جائے گا, جو پاکستان کا دشمن ہے وہ سعودی عرب کا دشمن بن جائے گا. اور یہ بات اب اس خطے میں کیا, اس دنیا میں ایکچولی پاکستان کی امپورٹنس کو اس نے اجاگر کر دیا ہے. یہ بہت بڑی ایک خوش نصیبی پاکستان کے حصے میں آئی ہے, کیونکہ پاکستان اگر دفاع کرنا چاہے گا سعودی عرب کا تو پاکستان کو معاشی طور پر بھی مستحکم ہونا ہے. تو جو گولڈن پیریڈ کی بات کر رہے تھے ہم, پاکستان کے گولڈن پیریڈ کی ایرا کی سٹارٹنگ کی بات کر رہے تھے, یہ تو اس کی ابتدا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے آئندہ آنے والے وقتوں میں بہت ساری خوشخبریاں ہمارے سامنے آئیں گی. تو پاکستان کی ذمہ داری اب لگ گئی ہے کہ جو سعودی عرب کی حفاظت ہے پاکستان کرے گا. سعودی عرب کے جو اکوپمنٹس ہیں, جنگی آلات ہیں, 70% وہ امریکن ہیں, وہ تمام پاکستان بھی استعمال کر سکتا ہے. شرائط سعودی عرب کی امریکہ کے ساتھ یہ ضرور ہے کہ وہ کسی اور کو دے نہیں سکتے, لیکن استعمال اپنے مفاد کے لیے وہ کسی سے بھی کرا سکتے ہیں. تو اسی طرح اکارڈنگلی پاکستان کے پاس جو وسائل ہیں وہی سعودی عرب کے بھی دفاع میں کام آئیں گے. اور یہ جو ایک طاقت اور ایک قوت بنی ہے اس نے پوری دنیا کو ششدر کر دیا, کیونکہ جب پاکستان نے جنگ میں بھارت کو ہرایا تھا تو امریکہ بھی اس وقت ششدر رہ گیا تھا کہ یار یہ وہ قوم ہے جو $1 بلین کے لیے IMF کے سامنے لیٹی ہوتی ہے, لیکن جب بھارت کی باری آتی ہے, پاکستان کی سالمیت کی باری آتی ہے تو یہ تو کسی کو بخشتا ہی نہیں ہے. پھر انہوں نے پاکستان کے کردار کو ایران میں بھی دیکھا کہ ایران میں کس طرح واحد اسلامی ملک تھا جو ایران کی حمایت میں کھل کر بولا, اور سلامتی کونسل کا اجلاس بھی اس نے طلب کرایا. پھر افغانستان کو کس طرح اکیلے پاکستان نے جواب دیا. تو یہ پوری دنیا نے نظارے پاکستان کے دیکھ لیے, اور اس کے جو
जो मेन इसकी जो वो है ना करवाने की जड़ जो है वो जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब हैं, इस बेहतरीन पाकिस्तान के मुआहिदों की और मुस्तकबिल की, और दूसरा हमारे एयर चीफ साहब हैं और नेवल चीफ साहब हैं। तो ये वो लोग हैं, लेकिन हमारे वज़ीर आज़म तो इसके बेनिफिशरी डेफिनेटली हैं, लेकिन ये वो 3 लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को इस मुकाम पर लाके खड़ा कर दिया, और अगर इनको इनका क्रेडिट ना दें तो शायद हम इनके साथ ज़्यादती करेंगे। तो वो तमाम नाकदीन जो पाकिस्तान में बैठ कर जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के ऊपर कभी तनकीद करते थे और बिला जवाज़ तनकीद करते थे, झूठे प्रोपोगेंडे करते थे, उन सब का मलिया मेट हो गया। वो शायद आइनों में अपनी शक्ल नहीं दिखा सकेंगे, क्योंकि पाकिस्तान उन तरक्की की उन मनाजिल को तय करता हुआ अब तेज़ी से आगे जा रहा है, जहां पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल उसके लिए बाहें खोले खड़ा है। अब तक के वीलॉग के लिए इतना ही। अगले वीलॉग तक के लिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।